T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में इंग्लैंड ने इंडिया को 10 विकेटों से शिकस्त दे दी। रूस का खैरसून से पीछे हटने का ऐलान, और जानिएगा पेशावर की मशहूर गुलेलों की मार्केट के बारे में। ये BBC उर्दू सर्विस है। उबैद मलिक से खबरें सुनिए। T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप के दूसरे सेमीफाइनल में आज इंग्लैंड ने इंडिया को 10 विकेटों से शिकस्त दे दी है। मजीद तफसील बुलेटिन में आगे चलकर आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने रावलपिंडी में मरी रोड और लाहौर जाने वाली M2 मोटरवे पर एहतजाज खत्म कर दिया है, जिसके बाद बंद सड़कों को ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया है। मरी रोड पर शमसाबाद के मकाम पर कायम तहरीक इंसाफ के एहतजाजी कैंप को भी खत्म कर दिया गया है। मजीद तफसील जानते हैं हसन अब्बास से। इस मौके पर तर्जमान वज़ीर आला पंजाब फयाजुल हसन चौहान ने कहा कि उनकी जमात का इस मकाम पर गुज़श्ता 4 रोज से धरना जारी था, ताहम अब क़यादत के हुक्म पर इसे ख़त्म किया जा रहा है। तहरीक इंसाफ की जानिब से एहतजाज ख़त्म होने के बाद मरी रोड को शमसाबाद के मकाम पर ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया है। इसी तरह रावलपिंडी पुलिस के मुताबिक पीरवधाई मोड़ पर जारी एहतजाजी धरना भी ख़त्म कर दिया गया है। रावलपिंडी ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक तमाम डायवर्जन हटा दी गई हैं। पुलिस के मुताबिक लाहौर जाने वाली M2 मोटरवे पर वाक़ तहरीक इंसाफ का एहतजाजी पिंडाल खाली हो चुका है। पुलिस के मुताबिक मोटरवे खुल चुका है और ट्रैफिक रवां दवां है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम इमरान खान पर कातिलाना हमले से मुतल्लिक अपनी दरख्वास्त पर मुकदमे के इंदराज के लिए वजीराबाद की सेशन अदालत पहुंची। वकला के मुताबिक इंदराज मुकदमा के लिए AB 22 की रिट पिटीशन दायर की गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी की नाअहली की दरख्वास्तें मुस्तरद होने का तफसीली फैसला जारी करते हुए कहा है कि अदालत का बतौर जज मुंतखब नुमाइंदों पर बालादस्ती का दावा नहीं। मजीद तफसील नाजिश फैज से। फैसले में कहा गया कि सादिक और अमीन का आला पैमाना मुंतखब नुमाइंदों के अलावा किसी ऑफिस होल्डर के लिए मौजूद नहीं है। ये पैमाना गैर मुंतखब लोगों के लिए भी नहीं, जिनकी हुकूमत में इस मुल्क की आधी उम्र गुजरी। फैसले में मजीद कहा गया है कि 62(1)F के तहत नाअहली के गहरे असरात होते हैं। पार्लियामेंट नुमाइंदों की खुद एहतसाबी का अपना मैकेनिज्म बना सकती है। फवाद चौधरी और आसिफ अली जरदारी किसी कोर्ट ऑफ लॉ के सजा याफ्ता नहीं है। दोनों अवामी नुमाइंदों की नाअहली मुतनाज़े हक़ाइक़ पर मांगी गई। फैसले में कहा गया कि नाअहली का फैसला देने में किसी भी गलती से नाकाबिले तलाफी नुकसान होता है। अवाम को ही इख्तियार होना चाहिए वो फैसला करें इनकी नुमाइंदगी कौन करेगा। अकेले अवाम ही तय कर सकते हैं कौन सादिक और अमीन है। दूसरी जानिब इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज राजा जवाद अब्बास हसन ने एहतजाजी मुजाहिरों और कार सरकार में मुदाखलत केस में साबिक वजीर आजम इमरान खान की अबूरी जमानत में तौसीह कर दी है। मजीद तफसील रुबाब बतूल से। जुमेरात को थाना संगजानी में दर्ज मुकदमा में दरख्वास्त जमानत पर समात में बाबर रवान एडवोकेट अदालत पेश हुए और इमरान खान की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त दायर करते हुए कहा कि इमरान खान मेडिकली अनफिट हैं और पेश नहीं हो सकते। अदालत ने मेडिकल ग्राउंड पर इमरान खान की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर करते हुए इस केस की समात 21 नवम्बर तक के लिए मुलतवी कर दी है। साथ ही इस्लामाबाद की बैंकिंग कोर्ट ने ममनुआ फंडिंग केस के फॉरेन एक्सचेंज एक्ट के तहत दर्ज मुकदमा में साबिक वजीर आजम इमरान खान, तारिक शफी, फैसल मकबूल और दीगर की अबूरी जमानत में तौसीह करते हुए अदालत ने समात 23 नवम्बर तक के लिए मुलतवी कर दी। अमरीका में वस्त मुद्दती इंतखाबात के नताइज आने का सिलसिला जारी है और रिपब्लिकन और डेमोक्रेट दोनों जमातें अमरीकी कांग्रेस में बरतरी हासिल करने की दौड़ में अब भी शामिल हैं। इम्कान है कि रिपब्लिकन जमात ईवान नुमाइंदगान में बरतरी हासिल कर सकती है, ताहम सेनेट में कड़ा मुकाबला देखा जा रहा है। इससे कबल एक बयान में अमरीकी सदर ने कहा था कि रिपब्लिकन जमात की जीत से जमहूरियत कमजोर हो सकती है। हालिया बदतरीन महंगाई के बायस जो बाइडन मकबूलियत में कमी आई है। पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा के शहर पेशावर में पाकिस्तान की वाहिद गुलेल मार्केट मौजूद है। गुलेलें बनाने वाले नेमतुल्लाह और शाकिरुल्लाह ने BBC को बताया, तकरीबन 40 साल से तो मैं काम कर रहा हूँ यहाँ पे। तो हमारे यहाँ पे तकरीबन मेरे ख्याल में 28-22 दुकानें थी। अभी पूरा मार्केट में हमारा तकरीबन 6 दुकानें हैं यहाँ पे। ये तो हमारे आबाओं के जमाने से ये काम शुरू है, अभी तक ये सिलसिला जारी है। इधर पहले बागात होते थे तो काम चल रहा था। गुलेल तो एक ऐसी चीज है न कि ये 50 रुपए में भी मिल जाता है, 100 का भी मिल जाता है। शॉर्ट गन जो है वो तो दूर का निशाना ले लेते हैं और वो महंगा भी होता है, और ये जो है ये नजदीक का निशाना लगाते हैं और ये सस्ते होते हैं जरा। मजीद खबरों की तफसील जानने के लिए ये bbcurdu.com पर ये खबरें आप BBC उर्दू सर्विस से सुन रहे हैं।
BBC گلوبل نیوز بیٹ آپ ہر شب 8 بجے سے صبح 1 بجے تک ہر گھنٹے کے بعد ہمارے پارٹنر FM ریڈیو چینلز پر سن سکتے ہیں. 2.5 منٹ پر مبنی گلوبل نیوز بیٹ میں انٹرٹینمنٹ، سائنس، ٹیکنالوجی اور اسپورٹس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی خبریں شامل ہیں. گلوبل نیوز بیٹ بالخصوص نوجوانوں کے لیے ترتیب دیا گیا ہے. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے ہیں. یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کی جانب سے جاری ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ یوکرینی فوج اہم علاقے خیرسون میں اپنی پیش قدمی آہستگی سے جاری رکھے گی. مزید تفصیل جانتے ہیں سعد سہیل سے. یوکرینی صدر کی جانب سے یہ بیان ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب روس نے خیرسون سے پیچھے ہٹنے کا اعلان کر دیا ہے، جسے یوکرین پر حملے کے بعد سے اس کے لیے اب تک کا سب سے بڑا دھچکا قرار دیا جا رہا ہے. 8 ماہ سے روس اور یوکرین کے درمیان جاری جنگ میں خیرسون ہی واحد علاقہ تھا جس پر روس پوری طرح قبضہ کر سکا تھا. تاہم یوکرین کا کہنا ہے کہ ماسکو کا خیرسون سے نکل جانے کا یہ اعلان گمراہ کن بھی ہو سکتا ہے. روسی وزیر دفاع سرگی شوئیگو نے بدھ کے روز فوجیوں کو حکم دیا کہ وہ یوکرین کے جنوبی شہر خیرسون سے پیچھے ہٹ جائیں. وزیر دفاع شوئیگو اور جنرل سرگی سوروئیکن کا کہنا ہے کہ روسی فوجی دریا کے دوسری طرف مورچہ سنبھالے گی کیونکہ یوکرینی فوج پیش قدمی کر رہی ہے. ادھر امریکی بحریہ کے ایک سابق انجینئر اور ان کی اہلیہ کو جاسوسی اور ایک ملک کو فوجی راز فروخت کرنے کے الزام میں قید کی سزا سنائی گئی ہے. اس بارے میں مزید تفصیل جانتے ہیں زین خان سے. 42 برس کے جوناتھن ٹوبی چیف آف نیول آپریشنز کے دفتر میں کام کرتے تھے. وہ ایک ملک جس کا نام ظاہر نہیں کیا گیا کو جوہری آبدوزوں سے متعلق راز فروخت کرتے ہوئے پکڑے گئے تھے. ریاست ویسٹ ورجینیا میں انہیں 18 سال قید کی سزا دی گئی، مگر ان کی اہلیہ ڈیانا کو توقعات سے زیادہ سخت 21 سالہ قید کی سزا سنائی گئی. اس کیس میں جج کے مطابق 42 سالہ ڈیانا اس آپریشن کی سربراہی کر رہی تھیں. عدالتی دستاویزات میں یہ ظاہر ہوا کہ سابق استانی ڈیانا اس آپریشن کی نگرانی کر رہی تھیں جس میں ان کے شوہر خفیہ معلومات مخصوص جگہوں پر رکھتے تھے. ایک بار تو انہوں نے اپنے پینٹ بٹر سینڈوچ میں ڈیٹا کارڈ چھپایا ہوا تھا. استغاثہ نے جوناتھن کے لیے 17.5 سال اور ان کی اہلیہ کے لیے 3 سال قید کا مطالبہ کیا تھا، مگر امریکی جج جینا گرو نے فیصلے میں کہا کہ یہ ہدایات ناکافی ہیں. اور T20 کرکٹ ورلڈ کپ کے دوسرے سیمی فائنل میں عالمی رینکنگ کی نمبر 2 ٹیم انگلینڈ نے عالمی نمبر 1 انڈیا کو 10 وکٹوں سے شکست دے دی ہے. ایلکس ہیلز اور کپتان جوز بٹلر ایڈیلیڈ اوول میں جارحانہ بیٹنگ کے زبردست مظاہرے سے یہ سیمی فائنل انڈیا سے چھین کر لے گئے. اب اتوار کو میلبرن میں ہونے والے فائنل میں انڈیا انگلینڈ کا مقابلہ پاکستان سے ہوگا. مزید تفصیل کے ساتھ ایڈیلیڈ سے BBC کے نامہ نگار عبدالرشید شکور. پاکستانی ٹیم نیوزی لینڈ کو شکست دے کر پہلے ہی فائنل میں جگہ بنا چکی ہے. اس نے سڈنی میں 36,000 شائقین کے سامنے بہترین کرکٹ کھیلتے ہوئے ان تمام ناقدین کو خاموش کر دیا جو ٹیم پر زبردست تنقید کر رہے تھے. ٹیم کا سفر اسے ایک موقع پر وطن واپس لے جا رہا تھا، لیکن ہالینڈ نے جنوبی افریقہ کو ہرا کر اسے وطن واپسی سے روک دیا اور بنگلہ دیش کے خلاف جیت نے پاکستانی ٹیم میں ایک نئی جان ڈال دی. پاکستان کے نقطۂ نظر سے سب سے خوشائن بات یہ ہے کہ بابر اعظم اور رضوان ایک مرتبہ پھر فارم میں آ چکے ہیں. انہوں نے نیوزی لینڈ کے خلاف نہ صرف نصف سینچریاں اسکور کی بلکہ 15 میچوں کے بعد ایک مرتبہ پھر وہ سینچری پارٹنرشپ قائم کرنے میں کامیاب رہے. پاکستانی ٹیم کی کارکردگی میں جو نمایاں فرق نظر آیا ہے اس کی ایک بڑی وجہ محمد حارث بنے ہیں، جنہوں نے اپنی تیز بیٹنگ سے ٹیم میں نئی جان ڈال دی ہے. پاکستان کا سب سے مؤثر ہتھیار اس کی بالنگ ہے جس میں شاہین آفریدی بھرپور فارم میں اب نظر آ رہے ہیں. ردم پکڑ چکا ہے اور حریف بیٹسمنوں کا سکون وہ برباد کر رہے ہیں. البتہ محمد وسیم جونیئر اور نسیم شاہ کی کارکردگی میں تسلسل نظر نہیں آ رہا، لیکن اسپنر شاداب خان، محمد نواز اور افتخار احمد درمیانے اوورز میں رنز کا بہاؤ روکنے میں کامیاب نظر آئے ہیں. T20 فائنل کو اس وقت سب سے بڑا خطرہ بارش سے ہے. میلبرن میں اس T20 ورلڈ کپ کے 3 گروپ میچز پہلے ہی بارش کی نظر ہو چکے ہیں. فائنل میں ریزرو ڈے ضرور رکھا گیا ہے، لیکن اگر اس روز بھی بارش ہوئی تو پھر دونوں ٹیموں کو مشترکہ فاتح قرار دے دیا جائے گا. آپ نے سنا ایڈیلیڈ سے BBC کے نامہ نگار عبدالرشید شکور کو. اور اب پاکستان میں موسم کی صورتحال جانتے ہیں اسرار الحق سے. محکمہ موسمیات کے مطابق آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا، جبکہ بلائی علاقوں میں مطلع جزوی ابرآلود رہنے کے علاوہ گلگت بلتستان، کشمیر اور ملحقہ علاقوں میں چند مقامات پر ہلکی بارش اور پہاڑی علاقوں میں برف باری کا امکان ہے، جبکہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے. محکمے کے مطابق آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت کلام -3، بابوسر -2، زیارت -1 اور اسکردو میں 1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. مزید خبروں کی تفصیل جاننے کے لیے آئیے BBC Urdu.com پر. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے تھے.